अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज आप सबों का फिर से हमारी हफ्तावारी महफिल मसाइल जहां में इस्तकबाल है। आज मेरी गुफ्तगू का उन्वान है औलाद बात नहीं मानती, क्या करें। हजरात, आप सबों को मालूम है कि बच्चों की नाफरमानी, डिसओबे, बदतमीजी, मिसबिहेव और इस तरह की दिगर शिकायतें हमारे मुआशरे में बिल्कुल आम है। उमूमन वालिदैन को बच्चों से इस तरह की शिकायतें होती। आइए आज की इस महफिल में हम जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर बच्चों से वालिदैन को इस तरह की शिकायतें क्यों होती हैं। बल्फाज़ दिगर कि बच्चे नाफरमानी क्यों करते हैं, बदतमीजी क्यों करते हैं, और अगर ऐसा वो करते हैं तो पेरेंट्स होने के नाते, वालिदैन होने के नाते हमारी आपकी ऐसे में क्या क्या जिम्मेदारी होती है, हम क्या कर सकते हैं, इस मसले का हल क्या है। तो सबसे पहले हम हल के बजाय उन वजूहात की तरफ जाते हैं, उन रीजंस का जिक्र करना मुनासिब समझते हैं जिनकी वजह से बच्चों में बदतमीजी, नाफरमानी और मिसबिहेव की शिकायत आती है। दरहकीकत जब बच्चे छोटे होते हैं, जब उनकी परवरिश की इब्तिदा हम करते हैं, जब वो बोलना सीखते हैं, चलना सीखते हैं और फिर लोगों से वो घुलने मिलने लगते हैं, जब वो दुनिया को देखते हैं, उसी वक्त से हमसे कुछ ऐसी गफलतें होती हैं, कुछ ऐसी गलतियां होती हैं जिनका नतीजा हमको बच्चों की नाफरमानी, उनकी बदतमीजी की शक्ल में झेलना पड़ता है। सबसे पहली चीज जो बच्चों को बिगाड़ने में अहम रोल अदा करती है वो है बेजा लाड़ प्यार। हम बच्चों की उस वक्त जबकि वो इस उम्र में होते हैं, उनकी हर ख्वाहिश पूरी करते हैं और उनसे जरूरत से ज्यादा लाड़ प्यार का इजहार करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि बच्चों की ख्वाहिशात पूरी नहीं होनी चाहिए, और ना ही ये कहना चाहता हूं कि उनके साथ लाड़ प्यार का मामला न किया जाए। यकीनन उनकी ख्वाहिशात भी पूरी हों और उनके साथ वालिदैन लाड़ प्यार का भी मामला करें, लेकिन इसकी एक हद होनी चाहिए। आपका बेजा उनके साथ लाड़ प्यार का मामला, उनके साथ पैम्परिंग का मामला, उनकी हर ख्वाहिश पूरा करने का मामला, ये उनको बिगाड़ देता है। अगर उनके साथ हम ऐसा मामला करें कि उनकी तमाम तर ख्वाहिशात पूरी करते रहें, तो फिर एक ऐसे वक्त में जबकि बच्चों की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी, जब उनकी मर्जी होगी कि आपकी बात ना सुने और आप उनको कहें कि वो आपकी नाफरमानी ना करें, तो उस वक्त दिक्कतों का सामना होता है। दर हकीकत जब बच्चा कोई ख्वाहिश करे तो हमको ये देखना चाहिए कि उसकी ये ख्वाहिश कहीं नुकसानदेह तो नहीं, आया उसकी इस ख्वाहिश के तकमील में कोई फायदा है भी या नहीं। अगर उनके इस ख्वाहिश को पूरा करने के नतीजे में उनको कोई नुकसान हो रहा है तो बच्चों को समझाना चाहिए। आप बच्चों को बुलाएं, उनको समझाएं कि बेटे, अगर हम तुम्हारी ये ख्वाहिश पूरी करते हैं
تمہارے لیے یہ چیز لا کر دیتے ہیں، تمہارے لیے یہ سامان فراہم کرتے ہیں، تو ایسی صورت میں تم کو اس کا یہ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ لہذا ان کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ کون سی چیز ان کے لیے مفید ہے، کون سی چیز مفید نہیں ہے، اور کون سی چیز سے ان کو نقصان پہنچے گا۔ اگر اس بات کی ٹریننگ ہم ان کی ابتدائی عمر میں کرتے ہیں تو پھر معاملہ اتنا نہیں بگڑے گا جتنا عام طور پر ہمارے گھرانوں میں بگڑ جاتا ہے۔ ایک اور بات کہ ان کی ہر آرزو کی تکمیل نہ کرے، خواہ ان کی آرزو جائز ہو، خواہ ان کی آرزو غیر مفید نہ ہو، خواہ ان کی آرزو میں کوئی نقصان نہ ہو، لیکن یہ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ان کی ہر خواہش آپ پوری کرنے لگے۔ کسی کو پوری کریں اور ان کو نہ سننے کی بھی عادت ڈالیں، وہ سن سکیں کہ ہاں یہ ہماری یہ آرزو، ہماری یہ خواہش پوری نہیں ہو سکتی، کیونکہ آنے والی دنیا میں جس کے لیے آپ اپنے بچے کو تیار کر رہے ہیں ان کی ہر خواہش پوری ہونے والی نہیں۔ ایسے میں اگر وہ پہلے سے نہ سننے کے عادی ہوں گے تو پھر ان کے لیے معاملہ آسان ہوگا اور پھر ان کے ناجائز رد عمل کا سامنا ہم کو آپ کو بھی نہیں کرنا پڑے۔ ایک اور چیز جو عام طور پر بچوں کے بگاڑ کی وجہ ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے خود ہمارے گھر کا ماحول نامناسب ہوتا ہے۔ میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خود ہمارے معاملات آپس میں، مثلا میاں بیوی کے معاملات یا اور بھی کسی بزرگ یا کسی چھوٹے کا جو ان بچوں سے بڑے ہیں، جو ان بچوں کے مقابلے میں بالغ ہیں اور سمجھدار ہیں، ان سمجھدار لوگوں کا آپس میں جو رویہ ہوتا ہے وہ رویہ بھی کبھی کبھی بہت ہی غیر مناسب ہوتا ہے۔ ہم ایک دوسرے سے بدتمیزی کرتے ہیں، ہمارا رویہ آپس میں غیر مؤدبانہ ہوتا ہے، ہم ایک دوسرے کا خیال نہیں رکھتے۔ مثلا ماں کو اگر غصہ آ جائے تو وہ چیخ پکار لیتی ہے، باپ اگر غصے میں آ جائے تو وہ بدتمیزیاں کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے اور کسی چیز کا لحاظ نہیں رکھتا، اس کی زبان اس کے کنٹرول میں نہیں رہتی۔ تو اس طرح کی چیزوں کا بھی بچوں کی تربیت پر، بچوں کے بڑھتے ہوئے مزاج پر، بچوں کی نشو و نما پر اثر پڑتی ہے۔ اور جب بچے اس عمر میں ہوں اور وہ پرورش پا رہے ہوں، وہ بڑھ رہے ہوں، ان کی عمریں بڑھ رہی ہو اور اس طرح ان کی پرورش ہو رہی ہو ایسے ماحول میں، تو اس چیز کا بھی ان کی شخصیت پر، ان کی زبان پر، ان کی عادت پر اثر پڑتا ہے۔ تو ہم کو اس بات کا بھی خیال رکھنا پڑے گا کہ ہمارے گھر کا ماحول نامناسب نہ ہو، ہمارا آپس میں رویہ غیر مؤدبانہ نہ ہو، ہم ایک دوسرے سے بدتمیزی نہ کریں۔ ایک اور چیز جو اس سلسلے میں ضروری ہے اور جس پر ہم کو نظر رکھنی ہے وہ یہ کہ ہم بچوں کو اپنا وقت دیں، جس کو کوالٹی ٹائم کہتے ہیں۔ اپنا قیمتی خالص وقت مکمل طور پر بچوں کو دیں، بچوں کے ساتھ ہم کھانا کھانے کی عادت رکھیں، ایک دسترخوان پر کھانا کھائیں، تھوڑا وقت بچوں کے ساتھ آپ گزاریں، بچوں کی پڑھائی لکھائی کی نگرانی کریں اور بچوں پر نظر رکھیں کہ یہ بچے آپس میں، اگر ایک سے زائد بچے آپ کے گھر میں ہیں تو ان کا ایک دوسرے کے ساتھ رویہ کیا ہے۔ تو بچوں کو اپنا وقت دینا اور اپنی صحبت و رفاقت میں ان کو رکھنا، اپنی صحبت و رفاقت سے ان کو محروم نہ کرنا بھی ضروری ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو رہا ہو ہمارے گھروں میں کہ ہم بچوں کو اپنا وقت نہیں دے رہے ہیں، ہم اپنے کاموں میں مصروف ہیں، ہماری دنیا اپنی ہے اور ہمارے بچے موبائل کے حوالے ہیں، ہمارے بچے ٹی وی کے حوالے ہیں، یا پھر ہمارے بچے گلی محلے میں پھرنے والے بچوں کے ساتھ وقت گزار رہے ہیں۔ اب
इन बच्चों में हर तरह के बच्चे हो सकते हैं। ऐसे खानदानों के बच्चे हो सकते हैं कि जिनके घर का माहौल बहुत अच्छा नहीं है, जिनके वालिदैन तालीम याफ्ता नहीं है, या और भी कोई खराबी उनके दरमियान है। अगर हम अपने बच्चों को अपना वक्त नहीं देते हैं और हमारे बच्चे इन गली मोहल्ले में फिरने वाले बच्चों के साथ रहते हैं, एक बड़ा वक्त अपना गुजारते हैं, तो ऐसी सूरत में जाहिर है कि उन बच्चों का असर हमारे बच्चों पर भी पड़ेगा और फिर उसका खमियाजा हमको बच्चों की नाफरमानी, उनकी बदतमीजी और उनकी बुरी आदतों के सूरत में उठाना पड़ेगा। एक और बात जिस पर हमारी तवज्जो होनी चाहिए वो ये है कि कभी कभी बच्चों के साथ लाड़ प्यार की तरह, उनकी बेजा ख्वाहिशात की तकमील की तरह बच्चों पर गैर जरूरी सख्ती भी अपना रंग दिखाती है। जब बच्चे आपके कंट्रोल में हैं, जब बच्चे छोटे हैं, जब वो उनका बस नहीं चल रहा है, जब वो आपको आंखें नहीं दिखा सकते, उस वक्त तो आपकी सख्ती को वो बर्दाश्त कर लेते हैं। लेकिन यही बच्चे जब बड़े हो जाते हैं, बढ़ने लगते हैं और उनको महसूस होता है कि हम अब ठीक ठाक हो गए हैं, तो ऐसे में जब वो सख्ती के माहौल से निकलते हैं तो उस सख्ती का जो आपने उन पर किया है उनके बचपन में, उसका असर ये पड़ता है कि वो रिएक्शन के तौर पर उनके अंदर जिद आ जाती है, उनके अंदर अक्कड़पन आ जाता है और वो किसी की सुनने के कायल नहीं रहते। वो नाफरमानी पे आमादा होते हैं, वो बदतमीजी करते हैं, वो डिसओबे करते हैं, वो मिसबिहेव करते हैं। तो इस तरह की चीजें भी होती हैं। तो ये चंद मोटे मोटे वजूहात थे जिनकी वजह से बच्चे बिगड़ते हैं, जिनकी वजह से बच्चे नाफरमानी करते हैं, जिनकी वजह से बच्चे अपनी वालिदैन की नहीं सुनते। और अगर इस पर कंट्रोल नहीं होता तो फिर वो इसी तरह पूरी जिंदगी गुजारते हैं। वो मुआशरे के लिए ना मुफीद अफराद के तौर पर खुद को पेश करते हैं और फिर खानदान पर, नस्लों पर उनकी इस तरबियत ना होने का असर पड़ता है। तो ये वजूहात थे। अगर आपके बच्चे छोटे हैं, अभी ताजा ताजा आप वालिदा होने का फर्ज उठा रहे हैं, तो फिर आपके पास मौका है। आपको ये जो चीजें जिक्र की गई उन तमाम पर तवज्जो देकर अपने बच्चों की इस तरह तरबियत करनी है कि उनके अंदर इस तरह की कोई खामी ना आए। लेकिन अगर खुदा न खास्ता मामला आपके हाथ से निकल चुका है, यानी आपके बच्चे बड़े हो चुके हैं, तो अब फिर आप क्या करें? तो ऐसे में जो बातें फिलहाल मेरे जहन में है और जो माहिरीन कहते हैं तरबियत औलाद के सिलसिले में, पेरेंटिंग के सिलसिले में, उनमें से एक बात यह है, यानी इस मसले का हल यह हो सकता है कि आप अपने बच्चों पर, जबकि वो बड़े हो रहे हैं या बड़े हो चुके हैं, जवान हैं, नौजवान हैं और उनके रवैये में तब्दीली आ गई है, वो नाफरमानी पे आमादा हैं, वो बदतमीजी पे आमादा हैं, वो डिसओबे करते हैं, वो मिसबिहेव करते हैं, तो ऐसे बच्चों को अपनी बात मनवाने के लिए, उनको फर्माबरदारी पर आमादा करने के लिए बेहतर होगा कि आप उनके साथ सख्ती का मामला न करें, उनको आप लान तान ना करें, उनको आप बुरा भला ना कहें, उनको उनकी शिकायतें ना करें, उनसे खुद शिकवा शिकायत ना करें, बल्कि इफ़हाम व तफ़हीम से काम लें। अगर आप उनको कुछ कह रहे हैं तो आप बताएं कि उस कहने की वजह क्या है, उसमें उनका क्या फायदा है, ना करने में उनका क्या नुकसान है। तो उनको समझाने का मामला करें, फहमाइश का मामला करें, इफ़हाम व तफ़हीम का मामला करें और रीजन दे के, वजह दे के, वजूहात बता के, असबाब बता के और उसके नताइज बता के आप उनको किसी बात पर आमादा करने की कोशिश करें। ये एक चीज हो सकती है। अगर ये काम आप खुद कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आप ये काम खुद नहीं कर सकते, बच्चों को आप पूरे तौर पर समझाने के मौक़िफ़ में नहीं है,
تو پھر آپ کسی مربی کی کسی تربیت کرنے والے شخص کی مدد لے سکتے ہیں۔ یہ مربی کون ہوگا، یہ مینٹر کون ہوگا؟ تو یہ مینٹر ایسے میں آپ کے بچوں کے اساتذہ ہو سکتے ہیں۔ آپ کے بچے جس تعلیم گاہ میں پڑھ رہے ہیں، جس کالج میں پڑھ رہے ہیں، جس ادارے میں پڑھ رہے ہیں، یقیناً ان کے اساتذہ کی لمبی چوڑی فہرست میں ایک آدھ اساتذہ ایسے ہوں گے کہ جو بچوں کی اس طرح کی تربیت کی طرف دھیان دینے والے ہوں گے، اور بچے ان اساتذہ سے متاثر بھی ہوتے ہیں۔ تو آپ اس استاذ کی کھوج کیجئے، تلاش کیجئے، اور اس استاذ کی مدد سے اپنے بچوں کی افہام و تفہیم کا معاملہ، ان کی فہمائش کا معاملہ کیجئے۔ اگر ایسا نہیں ہے، یا آپ کے خود خاندان میں کوئی ایسا فرد موجود ہے، ان کا کوئی دور کا قریب کا رشتہ دار ہو سکتا ہے، اور وہ اس قابل ہے کہ وہ بچوں کی تربیت کر سکے، بچوں کے لیے وہ مینٹر بن سکے، تو آپ اپنے ان بزرگوں سے، اپنے خاندان کے ان بزرگوں سے بھی خدمات لے سکتے ہیں، اور ان کے ذریعے سے اپنے بچوں کی آپ تربیت کا سامان کر سکتے ہیں۔ تو یہ وہ حل ہے جس کے ذریعے سے اگر اللہ نے چاہا اور آپ نے صدق دل سے کوشش کی، ہمت نہ ہارے، تو آپ کے بچے پھر سے راہ راست پر، ٹریک پر آ سکتے ہیں۔ تو بہرحال تربیت اولاد کے سلسلے میں یہ چند باتیں میرے ذہن میں تھی، جنہیں میں نے آج کی اس محفل میں آپ کے سامنے عرض کرنے کی جسارت کی ہے۔ امید ہے کہ میری یہ گزارشات آپ کے لیے کہیں نہ کہیں، کسی نہ کسی طرح مفید ثابت ہوں۔ اور ایک بات یاد رکھنے کی ضرورت ہے کہ بچوں کی تربیت یا پیرنٹنگ کا مسئلہ جو ہے، یہ بہت سادہ اور آسان مسئلہ نہیں ہے۔ پیرنٹنگ ایک ذمہ داری ہے۔ والدین کو والد بننے سے پہلے، والدہ بننے سے پہلے یہ سیکھنا چاہیے کہ بچوں کی تربیت کیسے کریں۔ پیرنٹنگ پر ہمارے ملک میں بہت زیادہ گفتگو عموماً نہیں ہوتی، لیکن ایسے ادارے ڈھونڈنے سے مل سکتے ہیں جو لوگوں کو پیرنٹنگ سکھاتے ہیں، تربیت اولاد سکھاتے ہیں۔ تو تربیت اولاد سیکھیے، اولاد کی تربیت کا طریقہ سیکھیے، اور پھر اس کے بعد اپنے اولاد کی تربیت کیجیے، کیونکہ یہی اولاد آئندہ چل کر اس معاشرے کے افراد بنیں گے، اور پھر یہ انسانی معاشرہ انہی نسل نو کے ذریعے سے پر ہوگا۔ تو یہ ایک اہم ذمہ داری ہے، اس کو سیکھنے اور سیکھ کر برتنے کی ضرورت ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحیح فکر و عمل کی توفیق سے نوازے، اور ہمارے بچوں کو تربیت سے، اچھی تربیت سے آراستہ و پیراستہ کرے۔ میں اسی کے ساتھ رخصت چاہتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔